बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर शिराज सागर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल गुफ्तार अकेडमी। अजीज तलबा, 11वीं जमात के उर्दू के सिलेबस में मौजूद आखिरी गज़ल गो शायर अहमद नदीम कासमी की दूसरी गज़ल है गोया। ये हमारे सिलेबस का आखिरी लेक्चर है, लेकिन मैं अपने अजीज तलबा और बाकी नाजरीन से गुजारिश करना चाहूँगा कि सिलेबस के लेक्चर्स तो मुकम्मल हो गए, लेकिन मैं कुछ अदबी मौज़ूआत पर भी कुछ वीडियोस बनाता रहूँगा और उसके साथ साथ कुछ मालूमाती और कुछ तारीखी जो हकायक हैं उन पर भी वीलॉग्स बनाता रहूँगा। लिहाजा आप इस चैनल को देखते रहिए, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी करते रहिएगा। मुझे आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। तो आइए अपने मौजू की जानिब। अहमद नदीम कासमी की दूसरी गज़ल, इसमें कुल 4 शेर हैं मक्ते के अलावा। तो हम आज पहले तीनों अशार जो हैं एक ही लेक्चर में इन पर बात करेंगे। तो सबसे पहले मतला पढ़ते हैं और उस पर बात करते हैं। अब तो कुछ और ही एजाज दिखाया जाए, शाम के बाद भी सूरज न बुझाया जाए। एक ही मुश्किल लफ्ज़ है एजाज। इसका लफ्ज़ी मतलब है वो मौजज़ा या फिर कानून फितरत के खिलाफ कोई अमर, कोई अनोखी बात, कोई अनोखा काम भी कह सकते हैं। मफहूम ये है कि अब तो कुछ ऐसा मौजज़ा हो कि रात को भी सूरज रोशन रहे। दिखने में तो बहुत आसान लग रहा है, लेकिन इसकी तशरीह काफ़ी मुश्किल है। सबसे पहली बात कि शायर ने साइंस की बढ़ती हुई तरक्की को पेश नज़र रखते हुए ये बात की है। जैसा कि आपको पता है अजीज तलबा कि साइंस बहुत तरक्की कर चुकी है। अगर हम सिर्फ 100 साल पीछे चले जाएं तो बहुत कुछ ऐसा है कि जो उस दौर में नहीं था, जो हमारे ज़ेरे इस्तेमाल है या जिस टेक्नोलॉजी से हम फ़ायदा उठा रहे हैं उनमें से कुछ भी नहीं था। और अगर 100 साल पहले का इंसान आज के दौर में दोबारा जिंदा कर दिया जाए तो यकीनन वो आज की नई टेक्नोलॉजी, नई आसाइशें और सहूलियात को देखकर वो ये सोचेगा कि मैं कहीं जन्नत में आ गया हूँ। यानी इतनी सहूलियात 100 साल में सिर्फ हो चुकी हैं। बल्कि मैं समझता हूँ कि 20वीं सदी और अब जो 21वीं सदी शुरू हो चुकी है, इनमें इंसान ने इतनी तरक्की की है कि ये 125 साल की तरक्की एक तरफ और गुज़िश्ता तमाम सदियों की तरक्की जो है एक तरफ। तो ये 125 साल की तरक्की जो है वो इसका पलड़ा भारी है। मिसाल के तौर पे अब इंसान जहाज़ों पे उड़ भी रहा है और ऐसे क्रूज़ शिप बन चुके हैं जिसमें 4-5 हज़ार लोग बहरी जहाज़ में सफ़र कर सकते हैं। बड़े लग्जरी किस्म के उसके अंदर होटल्स भी हैं। समंदरों का सीना चीर के इंसान समंदर की गहराइयों तक पहुंच चुका है। पहाड़ों को खोद कर ऐसी ऐसी कानें ऐसे ऐसी वसाइल दरियाफ्त कर चुका है जो पिछली सदी में नहीं थे। तेल की दरियाफ्त, गैस की दरियाफ्त, कोयले की दरियाफ्त, ये सब गुज़िश्ता 100 साल में हुआ है। फिर उसके बाद रेडियो से फिर टीवी के बाद फिर कंप्यूटर के बाद फिर मिनी कंप्यूटर, अब आहिस्ता आहिस्ता मोबाइल, फिर सेल फोन, अब और स्मार्ट सेल फोन आते चले जा रहे हैं। अब जदीद कंप्यूटर टेक्नोलॉजी आती चली जा रही है। उसके साथ फिर इंटरनेट आ गया। फिर इंटरनेट के साथ एक नया इंटरनेट का समंदर जो है वो दरियाफ्त हो गया, जिसको हम सोशल मीडिया कह सकते हैं। तरह तरह के वेबसाइट्स और देखने को बहुत कुछ, कभी वो चीज़ें जो किसी फिल्म में, एक रील में गाने और वीडियोस जो है हम महफूज रखते थे, फिर वो डिस्क में आ गए और अब वो फिर यूएसबी में आ गए और अब तो वो इंटरनेट पर दस्तयाब है। आपको कुछ भी सर्च करना है तो आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं और किसी तरह की भी तहरीर हो, कोई वीडियो हो, कोई गाना हो, कुछ भी आप ख्वाहिश रखें तो आपके सामने आ जाता है। और इसके साथ साथ अब तो खैर इंसान एटम बम तक बना चुका है, खलाओं का सीना चीर रहा है, मरीख पर जाने की बातें कर रहा है। और इसके साथ साथ अब तो नई टेक्नोलॉजी ऐसी भी आ गई है
کہ جس سے آپ مصنوعی طریقے پر بارش برسا سکتے ہیں. یعنی اتنا کچھ ہو گیا ہے کہ اس کا تصور ماضی میں نہیں تھا. تو سائنس کی بدولت ہی یہ سب کچھ ہوا ہے. تو سائنس کی بدولت انسان آج بہت آگے بڑھ چکا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آئندہ 50 برسوں میں شاید اس سے بھی مختلف دنیا دیکھنے کو ملے. تو کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. اب تو خیر کچھ روبوٹس بھی تیار ہو گئے ہیں جو کہ بالکل انسانوں کی طرح بات کرتے ہیں، سوالوں کے جواب دیتے ہیں، بلکہ انسانوں سے بہتر جواب دیتے ہیں. ایک شعر دیکھیے گا، عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ ہو جائے. تو کچھ اب شاعر کہہ رہا ہے کہ اب کچھ نیا اور انوکھا کام کرنا چاہیے. اب شاعر کی خواہش ہے کہ اتنا کچھ تو ہم نے کر لیا، ایسے ایسے ناممکنات کو ہم نے ممکن بنا دیا، لیکن اب کچھ سب سے بڑھ کر کام کرنا چاہیے. ایسا کام کہ جو ماضی میں کبھی کسی نے سوچا بھی نہ ہو. ایسا انوکھا کام، ایسا ناممکن کام کہ جس کے بارے میں عام انسان سوچے تو وہ صرف سوچنے کی حد تک رہ جائے، اس کو عملی طور پہ اس عملی جامہ پہنانا تقریباً ناممکن ہو. قیامت ڈھائے گا جوش جنوں ابنائے دانش کا، اڑے گا دامن دنیا کسی دن دھجیاں ہو کر. تو خواہش کیا ہے؟ اس نے پہلے تو یہ کہا کہ کچھ ایسا، کچھ نیا، کچھ انوکھا، قانون فطرت کرنا چاہیے، کوئی انوکھا کام، کوئی معجزہ کر کے دکھانا. دیکھیے عزیز طلبہ، معجزہ جو ہوتا ہے نا، یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا. یہ تو بس انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت دی ہے کہ وہ معجزات کر سکتے ہیں. جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چاند کے 2 ٹکڑے کر دیے تھے، یہ ایک معجزہ تھا. تو اب عام انسان یہ کیسے کر سکتا ہے؟ یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ کسی چاند کے 2 ٹکڑے کر دے، لیکن ایک خواہش تو ہے، اور شاعر بھی اسی خواہش کا اظہار کر رہا ہے کہ کیوں نہ کچھ انوکھا قانون فطرت انسان کرے، عام انسان. اور وہ کیا ہو سکتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ چلو ایسا کرتے ہیں کہ سورج پر اپنا کنٹرول، یعنی اس کو قابو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو قید کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور کاش کہ ایسا ہو کہ سورج جو ہے وہ غروب نہ، اس کو بجھایا نہ جا سکے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سورج رہے اور غروب نہ ہو، ڈوبے نہیں، ہمیشہ وہ ہمیں نظر آتا رہے آسمان پہ. تو ایک عجیب سی خواہش ہے اس کے پیچھے، ایک انوکھی بات، قانون فطرت بات. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا کرنا جو ہے نا وہ ناممکن ہے. اور وہ ایک حدیث بھی ہے نا کہ قیامت والے دن سورج جو ہے مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہوگا. تو یہ قیامت والے دن ہی ممکن ہے، اس سے پہلے تو یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ ایسا کر گزریں. لیکن شاعر کی ایک خواہش ضرور ہے، زمانے پر نہ صحیح دل پہ اعتبار رہے، دکھا وہ زور کہ دنیا میں یادگار رہے. تو شاعر ایک ایسا زور دکھانے کی بات کر رہا ہے کہ جس کو دیکھ کر لوگ اس کو یادگار کے طور پہ اپنے ذہنوں میں بٹھائے رکھیں. ایک اور بات میں یہاں جو ہے وہ کہنا ضرور چاہوں گا کہ ایک ایسی ٹیکنالوجی آ چکی ہے جس سے مصنوعی بارش، زلزلے، سیلاب اور عجیب طرح کے جو ہے طوفان لائے جا سکتے ہیں. اور وہ ٹیکنالوجی ہے ہارپ ٹیکنالوجی، انگریزی میں HARP. اگر آپ گوگل پہ جا کے لکھیں تو سرچ کریں تو آپ کو اس کے بارے میں بے شمار معلومات مل سکتی ہیں. ہارپ ٹیکنالوجی امریکہ نے اس کو بنایا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ امریکہ نے اس سے بہت دفعہ کام بھی لیا ہے. اور گزشتہ چند برسوں میں جو دنیا کے مختلف ممالک میں جو اچانک مصنوعی طریقے سے آگ لگی اور کئی لاکھ مربع میل جنگل جل گئے، جیسے آسٹریلیا میں لگی تھی چند سال پہلے، ترکی میں 2-3 سال پہلے لگی تھی، پھر ترکی میں ایک زلزلہ بھی آیا تھا، پھر مراکش میں کچھ ایسے زلزلے مختلف علاقوں میں آئے ہیں کہ جن کی توقعات نہیں تھیں، لیکن ایسا ہوا. کچھ جگہوں پہ 2022 میں پاکستان میں سیلاب آیا تھا جو کہ دریاؤں کا پانی نہیں تھا بلکہ پہاڑوں سے
بارش کا پانی، اتنی بارش ہوئی تھی، تو وہ بھی اس کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ مصنوعی طریقے سے وہ بارش برسائی گئی اور سیلاب لایا گیا۔ تو ایک ایسی ٹیکنالوجی دنیا میں موجود ہے، ہارپ ٹیکنالوجی، جو امریکہ کے پاس ہے۔ عزیز طلبہ، ایک اور بات بتاتا چلوں کہ میں جب ہارپ کے بارے میں کچھ معلومات اکٹھی کر رہا تھا، میں نے ایک کتاب میں اس کے حوالے سے پڑھا کہ امریکہ کے وہ سائنٹسٹ جو ہارپ ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہیں، وہ اس ٹیکنالوجی کی مدد سے ایک اور کام سوچ رہے ہیں، اور وہ کام کیا ہے کہ کسی طرح اس زمین، ہمارے اس پلینٹ کی جو گردش ہے، اس پر کنٹرول حاصل کیا جائے، اس کو قابو میں کیا جا سکے۔ خدا نہ خواستہ، ویسے تو اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن خدا نہ خواستہ اگر وہ اس پر زمین کی گردش پر قابو کر لیتے ہیں تو پھر یقیناً جو ہے وہ سورج جو ہے وہ پھر تھم جائے گا، کیونکہ جب زمین تھم جائے گی تو سورج بھی تھم جائے گا، یا پھر کم از کم سست ہو جائے گا، یا پھر اگر زمین کی گردش کو گھمائیں، دوبارہ اس کو پیچھے کی جانب اس کی حرکت دیں گے، تو اس طرح سورج مغرب سے بھی نکل سکتا ہے۔ تو خدا نہ خواستہ ایسا ہو، لیکن وہ یہ سوچ ضرور رہے ہیں کہ ہم ایسا کریں یا پھر مستقبل میں ایسا کرنے کی کوشش کریں۔ اگر نہ بھی کر پائیں گے تو کوشش کرنے میں بھی نقصان ہو سکتا ہے، اور شاید وہی ایک دن ہو کہ جو قیامت کا دن بن جائے ہم سب کے لیے، کیونکہ انسان اپنی موت کو خود دعوت دیتا ہے جب وہ اس طرح کے حرکتیں کرتا ہے جو قانون فطرت ہو۔ تو فطرت کے ساتھ انسان جو ہے نا، جب بھی اس سے چھیڑ چھاڑ کرے گا تو نقصان اٹھائے گا۔ تو عزیز طلبہ، اس شعر کا ایک اور بھی پہلو ہے، اور وہ یہ ہے کہ روشنی جو ہے وہ خیر، بلائی اور امید کی علامت ہوتی ہے، اور اسی طرح جو اندھیرا ہے وہ شر کی علامت ہے، برائیوں کی علامت ہے، وہ شیطانی طاقتوں کی علامت ہے، مایوسی کی علامت ہے، برے دنوں کی علامت ہے۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ شاید شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ روشنی ہمیشہ رہے، اور اس کا مطلب ہے کہ خیر ہمیشہ رہے، بلائی ہمیشہ رہے، امید رہے، خوشحالی رہے، اچھے دن رہے، اور وہ رات جس میں برائیاں پنپتی ہیں، جس میں بدکاریاں ہوتی ہیں، جس میں برے کام ہوتے ہیں، چوریاں ڈکیتیاں ہوتی ہیں، وہ رات جو ہے نا کبھی نہ آئے۔ تو ایک پہلو اس شعر کی تشریح میں آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ شاعر نہیں چاہتا کہ ایسی رات ہو، ایسا اندھیرا پھیلے جو شیطانی طاقتوں کو حرکت دے، یا پھر برے کام ہو، بدکاریاں ہوں، چوریاں ہوں، یا پھر کچھ شر پھیلے۔ تو وہ چاہتا ہے کہ ہر طرف روشنی ہو جو کہ خیر اور بھلائی اور امید کی علامت ہے۔ تو آخر میں ایک شعر کے تاریک بستیوں کے مکیں حوصلہ رکھیں، سورج کو اپنے ساتھ لیے آ رہا ہوں میں۔ تو اب چلتے ہیں شعر نمبر 2 کی جانب۔ نئے انسان سے تعارف جو ہوا تو بولا، میں ہوں سقراط، مجھے زہر پلایا جائے۔ تو سقراط جو ہے جی، یہ یونان کا ایک فلسفی تھا، اور یہ بات ہے تقریباً 2400 سال پہلے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی 400 سال پہلے۔ تعارف کا مطلب ہوتا ہے جی شناسائی، جان پہچان وغیرہ وغیرہ، یا جان لینا۔ مفہوم ہے آج کے دور کے انسان کے افکار جب لوگوں کی سمجھ میں نہ آئے تو وہ بولا کہ مجھے بھی سقراط کی طرح زہر پلا کر مار دو۔ یہ اس کا ترجمہ تو نہیں ہے شعر کا، لیکن اس کا مفہوم یہی ہے۔ تو سب سے پہلی بات کہ یہ تلمیح کا شعر ہے، اس میں ایک تاریخی ایک واقعہ جو سقراط سے منسوب ہے، ایک تاریخی کردار سقراط جو ہے اس کا ذکر اس میں آ گیا ہے، اس واقعے کی طرف اشارہ ہے، اور وہ واقعہ کیا ہے یہ بتانا بھی بہت ضروری ہے۔ تو حقیقت یہ ہے عزیز طلبہ کہ سقراط ایک فلسفی تھا، ایک عظیم فلسفے کے بانیوں میں اس کا شمار ہوتا تھا۔ یہ ایک سنگ تراش کا بیٹا بھی تھا، مجسمے وغیرہ بناتا تھا، فلسفی بھی تھا۔ تو دنیا میں کچھ لوگ تو اس کو پیغمبر کا درجہ بھی دیتے ہیں۔ بہرحال سقراط جو ہے اس کے کچھ اپنے نظریات بھی تھے۔ اول اس نے کچھ آفرینش عالم اور تخلیق انسانی کے حوالے سے کچھ نئے نظریات پیش کیے، جو کہ
یونان کے جو رہنے والے تھے ان کے جو پرانے نظریات سے ان سے ٹکراتے تھے، ان سے متصادم تھے، اور پھر آہستہ آہستہ جو وہاں کے یونان کے پجاری ہیں، جو مذہبی لوگ ہیں، جن کو آرتھوڈاکس کہتے ہیں، جن کو قدیم روایات پر مبنی جو مذہب تھا اس کو ماننے والے کہتے ہیں، جو کہ دیوی دیوتاؤں کے ماننے والے تھے، ان کے نظریات، ان کے عقیدوں سے جو ہے سقراط کے نظریات ٹکراتے تھے، کیونکہ سقراط ایک نئی بات کرتا تھا، نیا فلسفہ لے کے آتا تھا، ایک نیا خیال پیش کرتا تھا، تو نیا عقیدہ جو ہے متعارف اس نے کروایا تھا، تو وہ پرانے جو مذہبی لوگ تھے جو وہ نہیں مان رہے تھے، تو سب سے پہلے تو پجاریوں اور پروختوں کے ساتھ اس کا تصادم ہوا، تو انہوں نے، جیسے ہمارے یہاں پہ مولوی جو ہوتے ہیں جب کوئی علم کی بات یا نئی بات کرے تو اس پر فتویٰ لگا دیتے ہیں، اس کو منکر قرار دے دیتے ہیں، اس کو کافر قرار دے دیتے ہیں، تو اس دور میں بھی ایسا ہی ہوا کہ جب سقراط نے کوئی نئی بات کی تو اس دور کے جو ان کے مذہب کے دیوی دیوتاؤں کو ماننے والے مولوی تھے، پجاری تھے یا پروخت تھے، انہوں نے اس کے خلاف فتویٰ لگا دیا اور اس کو کہا کہ یہ گمراہ ہو گیا۔ پھر آہستہ آہستہ یہ ہوا کہ پھر سقراط نے نوجوانوں کو اپنے ساتھ لگایا، کچھ نوجوان ایسے تھے جو سقراط کو گرو سمجھنا شروع ہو گئے اور اس کی پیروی کرنا شروع کر دی، تو سقراط نے پھر انصاف کا علم جو ہے بلند کیا اور مساوات کی بات کی، اور وہ لوگ جو کہ غریبوں کا استحصال کرتے ہیں ان کے خلاف آواز بلند کی، کمزوروں کی ترجمانی کی، تو یہ بات بھی اب طاقتوروں کو پسند نہ آئی، اور ہر دور میں ایسا ہوتا ہے کہ طاقتور حلقے جو ہیں وہ کسی نئے ایسے شخص کو جو کہ عوام کی بات کرے اور استحصال شدہ طبقے کی بات کرے اور ان کی حکمرانی کو چیلنج کرے اور ان کے لیے خطرہ بن جائے ان کے اقتدار کے لیے، تو وہ ان کو پسند نہیں آتا، تو جو مذہبی لوگ تھے وہ پہلے سے خلاف تھے، اور پھر حکمران طبقہ جو ہے وہ بھی سقراط کے خلاف ہو گیا، تو انہوں نے مل کر کسی طرح سوچا کہ یہ ہمارے راستے کی رکاوٹ ہے، ہمارے اقتدار اور ہم جو حرام کھا رہے ہیں اس کے راستے میں رکاوٹ ہے، تو انہوں نے اس پر الزامات لگا کر اس کو گمراہ قرار دے کے اس کو سزائے موت سنا دی، اور سزائے موت میں اس کو زہر کا پیالہ پینے کی اس کو حکم دیا، یعنی اسے کہا کہ یا تو اپنے نظریات اپنے عقیدوں سے باز آ جاؤ اور نوجوان نسل کو گمراہ نہ کرو، یا پھر سزائے موت کے طور پر یہ زہر پی لو۔ تو اس نے، کیونکہ وہ سچا تھا، کھرا تھا، وہ ایک حق سچ کا استعارہ تھا، تو اس نے زہر پی لیا، لیکن وہ اپنے نظریات سے باز نہ آیا، تو پھر اس کے مرنے کے بعد اس کے نظریات تھے وہ زیادہ مقبول ہوئے۔ اس کا شاگرد تھا، سقراط کا جو شاگرد تھا وہ افلاطون تھا، افلاطون کا آگے شاگرد ارسطو تھا، اور ارسطو کا آگے شاگرد سکندر اعظم تھا جو کہ یونان کا بادشاہ بنا بعد میں۔ تو جب یہ شاگردوں سے ہوتا ہوا یہ اس کا فلسفہ، اس کی باتیں، اس کے نظریات جب سکندر اعظم تک پہنچے تو پھر اس کو شاہی حمایت حاصل ہوئی، اور پھر اس کے نظریات بہت مقبول ہوئے، اور آج دیکھ رہے ہیں کہ 2500 سال گزرنے کے باوجود بھی سقراط کو لوگ یاد کرتے ہیں اور اس کو علامت سمجھتے ہیں نئے نظریات کی، حق سچ کی، مساوات کی، انصاف کی علامت اس کو تصور کیا جاتا ہے۔ تو اس کا ذکر اس میں کیا گیا ہے، وہ واقعہ سنانا بہت ضروری تھا۔ ایک شعر، جو حق کے لیے جان نذیر اپنی گوا دے، تاریخ نے اس کو کبھی مردہ نہیں لکھا۔ تو سقراط آج بھی زندہ ہے، جس میں کوئی شک نہیں۔ سچ بات میں ملتا ہے صدا زہر کا پیالہ، جینا ہے تو پھر جینے کا اظہار نہ مانگو۔ اچھا جی، اب آتے ہیں جی شاعر کہنا کیا چاہتا ہے اس واقعے کی طرف، تلمی کا سہارا لے کر شاعر اپنی کون سی بات کرنا چاہتا ہے؟ تو شاعر چاہتا ہے کہ اب جو نیا انسان ہے وہ پرانے خیالات اور رسوم و رواج میں تبدیلی کی خواہش رکھتا ہے، کیونکہ
पुराने लोग पुरानी बातें करते रहते हैं, पुरानी अकीदे, पुराने नजरियात, वही घिसे पिटे जो हैं वो बातें करते रहते हैं, और नई बात नहीं करते, नया कुछ इजाद नहीं करते, नई कोई फिक्र जो है उसको परवान नहीं चढ़ाते, और फिर कोई नया कोई इल्म आ जाए तो उससे उसको पसंद नहीं करते। जैसा कि हिंदुस्तान के लोगों ने शुरू शुरू में अंग्रेजों की हर चीज से नफरत की। वो अगर कोई मुस्बत चीज भी लेकर आए तो उससे भी नफरत की और उसको बिद्दत करार दे दिया। जैसा कि अफगानिस्तान में भी ऐसा ही हुआ कि अंग्रेजों ने पटड़ी बिछाई रेल की, तो वहां के लोगों ने उसको बिद्दत करार देकर पटड़ी को उखाड़ दिया। हमारे यहाँ भी कुछ ऐसे कदीम रिवायात को मानने वाले थे कि जो अच्छी बात होती थी उससे भी कोशिश करते थे कि इज्तनाब किया जाए, और उसको अंग्रेजों से मंसूब करके उससे नफरत करते थे। बहरहाल जो चीज़ बुरी है वो बुरी है, लेकिन अगर कोई अच्छी चीज़ है तो उसको तस्लीम कर लेना चाहिए, और हमेशा जो वक्त के साथ साथ चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, वही कामयाब रहते हैं। वरना फिर इंसान बहुत पसमानदा हो जाता है, पीछे रह जाता है। शेर दिखेगा, हक बात पे ताजीरें कुछ आज नहीं कौसर, बेदर्द जमाने की ये रीत पुरानी है। और जैसा मैंने कहा कि जो लोग नई तर्ज और आला अफकार के हामिल होते हैं, पुराने लोग उनके खिलाफ हो जाते हैं, और शायद वो ये भी समझते हैं कि ये जो नए ख्यालात जो है लोगों तक पहुंचा रहा है, नई बात कर रहा है, नया अकीदा, नए नजरियात, तो ये हमारे इक़्तिदार को भी जो है ना नुकसान पहुंचाएगा, उसके लिए खतरा है। या फिर हमारी जो इजारादारी है उसके लिए भी खतरा है। तो वो अपने लिए हर उसको खतरा समझना शुरू कर देते हैं, और समझते हैं कि एक नया लीडर आ गया जो कि हमारी जो रहनुमाई है या फिर हमारा जो कंट्रोल है उसके लिए बहुत बड़ा खतरा है। तो फिर उसको रद्द करते हैं, उस पर इल्जामात लगाते हैं, उसको गुमराह कुन करार देते हैं, और बहुत कुछ करते हैं जो कि फी ज़माना भी हो रहा है और हमेशा से होता आया है और आइंदा भी होता रहेगा। इकबाल का बड़ा उम्दा शेर इस हवाले से, आईने नौ से डरना, तर्ज़े कोहन पे अड़ना, मंजिल यही कठिन है कौमों की जिंदगी में। यानी पुरानी तर्ज पे अड़ जाना और नए कानून से डरना, नए तरीक़ाकार से डरना, ये बहुत ही कठिन मुश्किल मंजिल है कौमों की जिंदगी में। तो मुसलमान जो अरूज से जवाल तक पहुंचे, उनके जवाल के असबाब में एक ये बात भी थी कि वो वक्त के साथ आगे नहीं बढ़े थे। वो तालीम में बहुत पीछे रह गए थे, साइंस में बहुत पीछे रह गए थे, और यूरोप के अक़वाम साइंस में बहुत आगे चले गए थे, और फिर उन्होंने जदीद असलहा बना लिया था, और उसी असलहे से फिर पुराने मानने वाले, तलवारों वाले और खंजर वाले मुसलमानों को उन्होंने शिकस्त फाश देकर उन पर कब्जा जमा लिया था। तो वक्त के साथ साथ चलने वाले ही कामयाब होते हैं। तो नए दौर का जो इंसान है जी, वो लोगों की जाहलियत और कम अकली पर हैरान भी है, बरहम भी है, गुस्से में है कि आखिर ये इतना जाहिल इंसान क्या कर रहा है। मेरी अगर कोई बात मैं खरी करता हूँ, सच्ची करता हूँ, ठीक करता हूँ, नहीं करता हूँ, जो कि इनको माननी चाहिए, नहीं मानते, और ये आज भी उसी जाहलियत के दौर में रहते हैं और पुराने दौर में रहते हैं, किसी नई बात को कबूल ही नहीं करते, आगे बढ़ना नहीं चाहते, तरक्की करना नहीं चाहते। क्यों अपने आप को उन्होंने पीछे रखा हुआ है। तो शायर कहता है कि मैं जब नए इंसान से मेरा तारुफ हुआ तो यकीनन वो भी सुकरात की तरह था, कि नया इंसान भी नई बातें करता है, सुकरात की तरह, नए नज़रियात हैं उसके, नई तालीम है, नया शऊर है, नया सलीका है, लेकिन पता नहीं क्यों पुराने लोगों को ये बातें पसंद नहीं आती, और लोग उसके खिलाफ हो जाते हैं, और वो लोगों की जाहलियत और कम अकली पर मातम करता है, और बिलाखिर कहता है कि मुझे भी सुकरात की तरह जहर का प्याला दे के मार दो, क्योंकि जब सुकरात भी नई बात करता था तो वो भी नहीं बचा, तो मेरा भी बचना जो है ना वो नामुमकिन है। तो लिहाजा बेहतर यही है कि मुझे भी मार दिया जाए, मैं भी सुकरात हूँ, मुझको भी जहर पिलाया जाए। तो वो तंग आ जाता है, तंग आके वो कहता है कि क्या फायदा ऐसे लोगों में रहने का जो कि कोई
कुछ सीखना नहीं चाहते, कुछ नई बात नहीं करना चाहते, कुछ नया इजाद नहीं करना चाहते, कुछ दरियाफ्त नहीं करना चाहते, कुछ नया इल्म जो है उसकी तरफ राग़िब भी नहीं होना चाहते, तो फिर बेहतर यह है कि इन लोगों में जिंदा न रहा जाए, बल्कि इन लोगों से अपनी जान छुड़ा ली जाए। दो शेर देखिएगा। शहर मजबूर के खामोश कलीमों बोलो, तुमको गोया आई है दरकार तो ये लो बोलो। जान तो मुझको भी प्यारी थी मगर क्या करता, कोई अंदर से कहे जाता था बोलो बोलो। ताहिर जमील साहब के बड़े उम्दा अशार। तो सुकरात जो है जी, ये मैं एक बार फिर बताता चलूं कि अगरचे कि इसको जहर पिलाकर मार दिया गया था, लेकिन 2400 साल से ये हक और सच का इस्तिआरा है। जो शख्स भी हक और सच की बात करेगा, नए नजरियात लेकर आएगा, हुक्मरान तबके को चैलेंज करेगा, उनके लिए उनकी इजारादारी के खिलाफ खतरा बनेगा, और ख़ास तौर पर जो ऐसे प्रोखत पुजारी या मौलवी हैं जो जिन्होंने अपने मजहब को तिजारत बनाया हुआ है, उनके खिलाफ बात करेगा कोई भी शख्स, तो वो आज के दौर का सुकरात है। तो आज के दौर के सुकरात को भी शायर कहता है कि वो कहता है मुझे भी जहर दिया जाए, क्योंकि वो जहर पीना अपने लिए एक एजाज समझता है। तो आइए अब चलते हैं शेर नंबर 3 की जानिब। मौत से किसको मफर है मगर इंसानों को, पहले जीने का सलीका तो सिखाया जाए। मफर का मतलब फरार, और सलीका का मतलब तरीका या ढंग वगैरह। मफहूम ये है कि मौत से किसी को भी जाए फरार नहीं, लेकिन इससे पहले इंसान को जीने का सलीका तो सिखाया जाए। सबसे पहली बात अजीज तलबा के मौत एक अटल हकीकत है। कुरान मजीद का फरमान है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत, हर जी रूह को मौत का जायका चखना है। और ये सिर्फ हमारे कुरान मजीद में नहीं है, बल्कि दुनिया के तमाम मज़ाहिब में ये बात है कि इंसान मौत से भाग नहीं सकता। चाहे आप जितना मर्जी जीने की ख्वाहिश कर लें, चाहे आप जितना मर्जी अपने आप को ठीक रख लें, सेहतयाब रख लें, लेकिन आखिरकार मौत को सिर्फ एक बहाना चाहिए आपको इस दुनिया से ले जाने के लिए। तो इंसान ने अपनी तारीख में तारीख भरी पड़ी है ऐसे लोगों से जिन्होंने अपने आप को जिंदा रखने के लिए बड़े जतन किए, बड़ी मेडिसन दवाएं बनाने की कोशिश की जो कि इंसान को तादेर जिंदा रखें। अमृत की तलाश लोग करते रहे ताकि हमेशा जिंदा रहें, आब हयात की तलाश में मारे मारे फिरते रहे, बहुत कुछ किया, लेकिन मौत जो है ना वो आपको कहीं भागने नहीं देती। आप जहां मर्जी चले जाएं, खला में चले जाएं, समंदर की तह में चले जाएं, किसी गार में छुप जाएं, किसी भी जगह आप चले जाएं, लेकिन जब मौत ने आना है ना तो फिर उसने आपको कहीं से भी तलाश कर लेना है और ले जाना है। तो मौत जो है ना ये इससे जाए फरार मुमकिन नहीं है। गालिब इस हवाले से कहते हैं कि मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। तो दुनिया के तमाम मज़ाहिब और उन मज़ाहिब में मौजूद तमाम फिरके, तमाम मसालिक इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मौत ने आना है। बाकी बेशुमार इख्तलाफात पाए जाते हैं हर मज़हब में, हर फिरके में मुख्तलिफ नज़रियात हैं, अकीदे हैं, और लेकिन इख्तलाफात तो हैं। मगर मौत के हवाले से सारे के सारे मज़ाहिब, हर तरह के मज़हब को मानने वाले एक बात पर इत्तफाक करते हैं कि मौत ने आना ही आना है, चाहे कुछ भी हो जाए, जितना मर्जी जिंदा रह लो फिर भी मौत ने आना है। लेकिन फिर भी मौत से डरते नहीं है, ये बड़े हैरानी की बात है। तो ऐसे लोग जो मुल्हिदीन हैं, जो किसी खुदा पर भी यकीन नहीं रखते, लेकिन मौत पर वो भी मुत्तफिक हैं कि मौत ने आना है जी, मौत लाजिम है। लेकिन फिर हैरानी की बात कि वो भी मौत से नहीं डरते। जब मौत ने आना ही आना है और फिर मौत का कोई एक दिन मुअय्यन भी है और ये भी नहीं पता कि कब है, फिर भी लोग मौत से नहीं डरते, ये बड़े हैरानी की बात है। तो शायर ने ये कहा है कि मौत से किसी को फरार नहीं है। एक शेर है कि मौत से किसको रुस्तगारी है, आज वो कल हमारी बारी है। लेकिन असल बात शायर ने दूसरे मिसरे में की है कि मौत तो चले
आखिरकार इंसान का अख्ताम मौत पे होना है, लेकिन उससे पहले जो जिंदगी है उसको तो ठीक तरह से गुजारा जाए, उसको तो सलीके से गुजारा जाए। कम से कम जीने का तरीका तो इंसान को आना चाहिए, जो कि फी ज़माना नहीं है। तो अजीज तलबा, आज के दौर में अखलाकी अकदार की बेपनाह पामाली हो रही। हकीकत ये है कि बज़ाहिर तो लगता है कि इंसान एक तहजीब याफ्ता दौर में रहता है, तमद्दुनी ज़िंदगी गुजार रहा है, शहरी ज़िंदगी गुजार रहा है, पढ़ा लिखा है, सुलझे हुए कपड़े पहनता है, और बज़ाहिर उसमें इंसानियत नज़र आती है। लेकिन है ऐसा नहीं, हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। आज का पढ़ा लिखा तहजीब याफ्ता इंसान भी हकीकत में अंदर से उतना ही वहशी और दरिंदा है जितना कि आज से हजारों साल पहले जंगलों और गारों में रहने वाला इंसान। यकीन कीजिए कि ये मेरा ज़ाती तजुर्बा भी है और आपका भी होगा कि जैसे ही इंसान को मौका मिलता है ना, तो फिर उसके अंदर का असली दरिंदा बाहर आ जाता है और फिर वो अपनी दरिंदगी का इजहार भी करता है। बिल्कुल वैसे ही करता है जैसे कि जाहलियत के दौर का इंसान करता था। आज भी ऐसे ऐसे जराइम, ऐसे ऐसे गुनाह देखने और पढ़ने और सुनने को मिलते हैं कि यकीन कीजिए कि उन पर एतवार ही नहीं आता कि एक इंसान दूसरे इंसान के साथ, अपने जैसे इंसान के साथ इतना जुल्म कर सकता है। यहाँ तो लोग मुर्दों को कब्रों से निकाल कर उनकी बेहुरमती कर देते हैं और बच्चों से भी बदफेलियां और बदकारियां करते हैं, और उनको इस बात का एहसास ही नहीं होता कि हम कोई जुल्म कर रहे हैं, कोई ज्यादती कर रहे हैं। लोगों का हक छीन लेना, कत्लो गारत करना, दूसरों पर रोब जमाना, दूसरों को अपने मातहत रखते हुए उनकी तज़हीक करना, ये इंसानियत की तज़हीक। यकीन कीजिए कि ऐसे ऐसे गुनाह और जराइम सुनने को मिलते हैं कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं और यकीन नहीं आता कि आज के दौर का इंसान ऐसा कर रहा है। और ऐसे गुनाह जो कि शायद कौम लूत ने भी ना किए हों, जो शायद कौम आदो समूद ने भी ना किए हों, फिर भी ऐसे गुनाह आज के दौर में हो रहे हैं। तो वो अखलाकियात कहाँ हैं जो कि एक पढ़े लिखे इंसान में होनी चाहिए? वो अखलाकी अकदार खत्म हो चुकी है। अब तो इंसान अपने लिए जीतता है, गैरों के लिए तो जीतता ही नहीं है, दूसरों के लिए जीतता ही नहीं है। वो तो चाहता है कि बस जो कुछ भी हो मुझे मिल जाए, सारी आसाइशें मेरे पास आ जाए, सारी दौलत मेरे पास आ जाए। और अगर किसी इंसान को अल्लाह ताला बाइख्तियार बना देता है, उसको कोई ओहदा मिल जाता है, कोई मनसब मिल जाता है, कोई बड़े ओहदे पर अफसर लग जाता है, कोई इक़्तिदार मिल जाता है, कोई दौलत मिल जाती है, तो यकीन कीजिए वो खुदा बन के बैठ जाता है। और ऐसा रवैया होता है कि जैसे वो बाकी इंसान जो है वो कीड़े मकोड़े हैं और वो जो है वो सबसे बरतर है। उसका रवैया इंसानों से कीड़े मकोड़ों जैसा होता है। एक शेर दिखेगा, मुफलिसी हिस्से लताफत को मिटा देती है, भूख आदाब के सांचों में नहीं डल सकती। तो यकीन कीजिए कि जब भूख हो, मुफलिसी हो, तो फिर अखलाकी अकदार की पामाली भी होती है। और एक इसका और भी जाविया है कि जो अखलाकी अकदार की पामाली होती है, इसके पीछे बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी वजूहात हैं, जिसमें कि बाज़ औक़ात इंसान नफ्सियाती हो जाता है और ऐसी हरकतें करता है कि जो इंसानियत के मुताबिक नहीं। बाज़ औक़ात इंसान मजलूम होता है और वो अपना जालिम से बदला लेने के लिए ऐसे गुनाह और जराइम करता है। बाज़ औक़ात लगता है इंसान को कि मेरा हक छीना जा रहा है, वो अपना हक वापस लेने के लिए बदअखलाकी का सहारा लेता है, अखलाकी अकदार की पामाली करता है, अखलाकियात से गिरी हुई हरकतें करता है। तो वजूहात बेशुमार हैं, लेकिन उसका सबब भी इंसान ही है कि इंसान जब एक पे जुल्म करता है तो फिर मजलूम उसका बदला लेने के लिए दूसरों पे जुल्म करता है, और ये सिलसिला चलता रहता है। दश्त तन्हाई में जीने का सलीका सीखिए, ये शिकस्ता बामो दर भी हम सफर हो जाएंगे। तो जैसा मैंने कहा कि जब इंसान को ताकत मिलती है, इक़्तिदार मिलता है और ओहदा मिलता है, तो फिर वो दूसरों का हक छीनने पर भी आ जाता है। उसकी कोशिश होती है कि बस जो कुछ भी है ना वो मुझे मिल जाए। दुनिया की सारी आसाइशें, दुनिया की सारी दौलत, दुनिया के सारे ओहदे, सारा कुछ जो भी
انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے نعمت بنا کے پیدا کیا ہے، وہ کہتا ہے کہ بس مجھ کو مل جائے، کسی اور کے پاس نہ جائے۔ کیا جانیے کیا ہو گیا ارباب جہاں کو، جینے کی ادا یاد نہ مرنے کی ادا یاد۔ تو حقیقت یہ ہے کہ جینے کا ڈب جو ہے نا وہ انسان کو سیکھنا پڑے گا کہ اس دنیا میں رہنا کیسے ہے، اور اس سوال کا جواب کیا ہے کہ کیسے سیکھا جا سکتا ہے، وہ میرے پاس ہے۔ کیونکہ الحمدللہ پاکستان میں 90% سے زیادہ مسلم ہیں، اور یقیناً مجھ کو سننے والے بھی اکثریت میں اہل اسلام ہیں۔ تو میں ان کو مشورہ دوں گا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جینے کا سلیقہ آ جائے تو پھر اللہ تعالیٰ کے وہ احکامات جو قرآن مجید میں مذکور ہیں ان پر عمل کیا جائے، اور اس کے بعد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی سنت پر عمل کیا جائے، ان کی پیروی کی جائے، ان کا اتباع کیا جائے، انہوں نے جو کہا اس پر عمل کیا جائے۔ لیکن افسوس کہ آج ہم ایسا کرتے نہیں ہیں، اور یقین کیجئے کہ مسلمانوں کے زوال کا سبب بھی یہی ہے کہ انہوں نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ چھوڑ دیا ہے، ان کی سیرت کو چھوڑ دیا ہے، ان کی سنتوں پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے، اور جو کچھ بھی وہ احادیث اور قرآن مجید کی صورت میں چھوڑ گئے اس پر عمل نہیں کیا۔ آج اسی لیے مسلمان پوری دنیا میں رسوا ہو رہا ہے، ایک مظلوم بن کے زندگی گزار رہا ہے، ایک غلام بن کے زندگی گزار رہا ہے۔ اگر وہ جینے کا سلیقہ سیکھنا چاہتا ہے، اگر وہ دوبارہ عروج حاصل کرنا چاہتا ہے، تو پھر اس کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کرنا پڑے گا، ان کے نقش قدم پہ چلنا پڑے گا، اور اللہ تعالیٰ کو صرف ماننا نہیں بلکہ ان کی بات بھی ماننی پڑے گی۔ عشق نبی صرف دکھانا نہیں بلکہ اس کا مظاہرہ بھی کرنا پڑے گا، عملی طور پر یہ بتانا پڑے گا کہ ہاں میں عاشق رسول ہوں، اور یہ آپ اسی طرح ثابت کر سکتے ہیں کہ جب آپ ان کی بات پر عمل کریں گے، ان کی پیروی کریں گے، حقیقی طور پر ان کے نقش قدم پر چلیں گے۔ تو عزیز طلبہ، لیکچر ہمارا تمام ہوا، سلیبس مکمل ہوا۔ ایک آخری شعر کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ ہمیں سلیقہ نہ آیا جہاں میں جینے کا، کبھی کیا نہ کوئی کام بھی کرینے کا۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔